खींच के गाड़ी के अंदर ले गया, गाड़ी में फेंका। उस बच्ची ने दूसरा दरवाज़ा भी खोला और निकलने की कोशिश की, फिर उसको अपनी हवस का निशाना बनाता रहा। और क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट को झोलियाँ उठा के दुआएँ देने को दिल करता है, उनके सदके वारी जाने को दिल करता है। उस बच्ची के साथ इतना भर जमान आदमी जब इतना घनौना और गंदा फेल करेगा तो आप या कोई भी माँ बाप इस बात को सोच सकते हैं कि उस बच्ची का क्या हाल हुआ होगा। सीसीटी क्राइम कंट्रोल उसको पकड़ लेती है और उसके साथियों से कुछ यूं गोलियां चलती हैं कि गोली वहाँ भी लग जाती है जिससे उसने इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया। और जब वो ज़ख्मी हालत में चला जाता है तो उसको ज़ख्मी हालत में हॉस्पिटल ले जाया जाता है फ़ौरन तिब्बी इमदाद के लिए, तो फिर वो जानबद नहीं होता। मुलज़म को सीसीटीवी फुटेज में बच्ची को ज़बरदस्ती गाड़ी में ले जाते देखा जा सकता है। मुलज़म इससे कबल 2 बार बच्चियों को ज़्यादती का निशाना बना चुका है। अब क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट के ख़िलाफ़ कुछ लोग इतने प्रोग्राम कर रहे हैं कि मैं तो हैरान हूँ भाई, कौन से पुलिस अफसर का माजी नहीं है। अब इस मुलज़म ने, इस खबीस इंसान ने इस बच्ची के साथ, फूल जैसी बच्ची के साथ और इससे पहले 2 बच्चियों के साथ जो उनको अपनी हवस का निशाना बनाया, क्या उनके घर वाले सारी ज़िंदगी अब नॉर्मल रहेंगे? क्या इस बच्ची को बेहतरीन मुस्तकबिल मिल सकेगा? क्या इस बच्ची को ये जो इंसाफ मिला है, ये सीसीडी अगर ना होती तो मिलता? नाज़रीन गिरामी, कबल आपसे एक गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरा नाम यासिर शमून खान है और आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। बात खुशी की भी है और बात इतने बड़े दुख की है कि जिसे बयान करने के लिए किसी बाप का बहुत बड़ा हौसला होना चाहिए। ज़ाहिर है रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने मुझे भी 2 बेटियां दी हैं और क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट को झोलियाँ उठा के दुआएँ देने को दिल करता है, उनके सदके वारी जाने को दिल करता है। और ये कहने के ऊपर मजबूर हो गया हूँ कि ये 5000 के करीब जो पुलिस अफसरान हैं सीसीडी में, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट में काम करते हैं, जिनकी सरबराही सुहेल ज़फ़र चट्ठा एज़ एडिशनल आईजी कर रहे हैं, जिनकी सरबराही आफ्ताब अहमद फुलरवान एसएसपी नॉर्थ कर रहे हैं, जिनकी सरबराही शामीर एसपी के तौर के ऊपर कर रहे हैं, जिनकी सरबराही खनान कर रहे हैं। यानी कि ये वो लोग हैं, इनके डीएसपी भी देख लें, एक से एक गोहरे नायाब। ये पत्थर दिल इस वक्त करके ये वीला करने जा रहा हूँ। ये बच्ची की वीडियो देखें पहले, बाद में करते हैं बात कि ये असल किस्सा कहानी है क्या। ये वीडियो देखने के बाद आपको नज़र आ गया होगा कि बच्ची को किस तरह, खूबसूरत तरीन नन्ही सी बच्ची है, बड़ी जाज़बे नज़र है। और जाज़बे नज़र बच्चियाँ जब घर से बाहर निकलती हैं तो दरिंदा सिफ्त लोग, भेड़िए, उनको अकाब की नज़र से देखते हैं और निशाना और शिकार बनाने की कोशिश करते हैं। इस मुलज़म ने भी यही किया, खींच के गाड़ी के अंदर ले गया, गाड़ी में फेंका। उस बच्ची ने दूसरा दरवाज़ा भी खोला और निकलने की कोशिश की, फिर उसको अपनी हवस का निशाना बनाता रहा। उस बच्ची के साथ इतना भर जमान आदमी जब इतना घनौना और गंदा फेल करेगा तो आप या कोई भी माँ बाप इस बात को सोच सकते हैं कि उस बच्ची का क्या हाल हुआ होगा। उस पूरे कुंबे का और उस कुंबे के सरबराह खान का वो जो वक्त गुजरा होगा या जो वक्त गुजर रहा है, क्या हुआ होगा। सीसीटी क्राइम कंट्रोल उसको पकड़ लेती है और उसके साथियों से कुछ यूं गोलियां चलती हैं कि गोली वहाँ भी लग जाती है जिससे उसने इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया। और जब वो ज़ख्मी हालत में चला जाता है तो उसको ज़ख्मी हालत में हॉस्पिटल ले जाया जाता है फ़ौरन तिब्बी इमदाद के लिए, तो फिर वो जानबद नहीं होता क्योंकि गोली ही ऐसी जगह के ऊपर लगी थी
کہ اس کے بعد عموماً لوگ جان بحق نہیں ہوتے۔ اصل رپورٹ کیا ہے وہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ غالب مارکیٹ ڈرائیور کی 8 سالہ بچی کے ساتھ زیادتی، ایس ایچ او غالب مارکیٹ فیصل ندیم نے ٹیم کے ہمراہ ملزم کو کرومانی روڈ سے گرفتار کیا۔ ملزم نے بچی کو زبردستی گھر میں کھڑی گاڑی میں زیادتی کا نشانہ بنایا۔ ملزم کو سی سی ٹی وی فوٹیج میں بچی کو زبردستی گاڑی میں لے جاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزم اس سے قبل 2 بار بچیوں کو زیادتی کا نشانہ بنا چکا ہے۔ والدہ کا بیان، ملزم عمر کے خلاف مقدمہ درج جینڈر سیل کے حوالے، ایس پی ماڈل ٹاؤن بچوں کا احتسال کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ قائم مقام ایس پی ماڈل ٹاؤن ڈاکٹر محمد ایاز۔ ڈال تو ان پہ دیا گیا ہے لیکن در حقیقت کارروائی یہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی ہے۔ اب کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے خلاف کچھ لوگ اتنے پروگرام کر رہے ہیں کہ میں تو حیران ہوں بھئی کون سے پولیس افسر کا ماضی نہیں ہے۔ ہر ولی کا ایک پاسٹ ہے، ایک فیوچر ہے، اور وہ دونوں سے مبرہ نہیں ہو سکتا۔ میری اپنی زندگی کے اندر اتنی کمیاں کوتاہیاں ہیں کہ جب میں اپنا کتھارسس کرتا ہوں تو مجھے اپنی ذات سے زیادہ میلا کچیلا آدمی کوئی نظر ہی نہیں آتا۔ مولا علی کا فرمان ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو مکمل کمپلیٹ اور صاف ستھرا سمجھتا ہے در حقیقت وہی آلودہ ہوتا ہے۔ تو آلودگی تو ہر جگہ پر پھیلی ہوئی ہے۔ ہم تنقید کا نشانہ سی سی ڈی کو بناتے ہیں۔ اب اس ملزم نے، اس خبیث انسان نے اس بچی کے ساتھ، پھول جیسی بچی کے ساتھ، اور اس سے پہلے 2 بچیوں کے ساتھ جو ان کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا، کیا ان کے گھر والے ساری زندگی اب نارمل رہیں گے؟ پہلا سوال، کیا اس بچی کی شادی ہو سکے گی؟ دوسرا سوال، کیا اس بچی کو بہترین مستقبل مل سکے گا؟ تیسرا سوال، کیا اس بچی کو یہ جو انصاف ملا ہے یہ سی سی ڈی اگر نہ ہوتی تو ملتا؟ یہ چوتھا سوال، کیا یہ بچی جامعات میں یا مدرسوں میں یا تعلیم گاہوں میں جا کر کھلے عام تعلیم حاصل کر سکے گی؟ یہ پانچواں سوال، کیا یہ عزیز و اقارب کی نظر میں تانا کشی اور مختلف قسم کے میرے مقام کا ایک منظر بنتی ہوئی نہیں نظر آئے گی؟ چھٹا سوال، سوالات کا گڑھ ہے یہ۔ آپ جسے پسند کرتے ہیں آپ سے کہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں، میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، وہ نہیں شادی کرنا چاہتی، آپ اسے ویسے ہی ایڈمائر کریں، آپ اسے ایک سلائٹلی ایک نفیس سی محبت کے ساتھ جڑی ہوئی دوستی کا ایک قیام کریں۔ آپ اپنے اندر حدود و قناعت بنا لیں کہ بھئی ہم ایک دوسرے کے ساتھ یہ ہماری باؤنڈریز ہیں، ان کو کراس نہیں کریں گے، یہاں تک ہم رہیں گے، اور یہ کام پسے پردہ کریں، اسے عام مت کر دیں۔ یہاں جاہل اجڑ لوگ بستے ہیں، یہاں وہ لوگ بستے ہیں جن کو اپنی پاک دامنی کا بڑا مان ہے، اور یاد رکھیے گا گھر سے بھی اسی کی بچی بھاگتی ہے جو اپنے آپ کو پاک دامن کہتا ہے، اور وہی 7 پردوں میں رہتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔